औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गौहर सियाल हूँ। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त अपनी जंग अदालतों में भी लड़ रही है, सड़कों पे भी लड़ रही है। इमरान खान साहब से मुलाकातों का सिलसिला बंद हो चुका है। 17 तारीख तक अब इमरान खान साहब से कोई मुलाकात नहीं कर सकता। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक बड़ी डेवलपमेंट हमें देखने को मिली कि जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने अचानक एक फैसला वो कर दिया कि आप 17 तारीख तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कर सकते। सोशल मीडिया के ऊपर कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि इमरान खान की सेहत के हवाले से कुछ तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। इस हवाले से आज मैंने उनकी बहन नौरीन नियाजी साहबा का उनका मैंने सवाल किया कि अगर इमरान खान की सेहत के हवाले से जो खबरें गर्दिश कर रही हैं तो इसके ऊपर आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। तो उनका कहना था कि हम अल्लाह पे यकीन रखने वाले लोग हैं, और अगर फिर इमरान खान साहब को कुछ हुआ तो फिर देखी जाएगी कि कौन इस मुल्क में बच पाएगा। इन तमाम इश्यूज़ के ऊपर पहले में जो आज हमारे जो गेस्ट हैं हमारे साथ हैं शमसा कियानी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल एडवाइज़र हैं, सीनियर कानूनदान हैं, और ये वो खतून हैं लीगल एडवाइज़र हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, जिन्होंने 2018 से इमरान खान का हाथ थामा और उनकी लीगल एडवाइजिंग के तौर पे आज तक ये खड़ी हैं। मैंने इनको हमेशा जो आई विटनेस हूँ इस बात का कि मैं इनकी इसलिए आई विटनेस का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि सुबह 8 से लेकर रात 12 बज चुके हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये खतून जो आपके इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं गेस्ट के तौर पे, आज से लेकर पिछले 2 सालों से ये मुसलसल जो है वो हाई कोर्ट्स हों, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हों, इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत हो, कभी किसी की गिरफ्तारी हो, वर्कर की गिरफ्तारी हो, इमरान खान के वर्कर का नाम सुनते ही फौरी तौर पे उनके रिलीफ देने के लिए बग़ैर किसी फीस के, बग़ैर किसी मुआवजे के इस तरह की लीगल एडवाइजिंग देना, और कई सैकड़ों के हिसाब से, हज़ारों के हिसाब से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स हैं उनको रिलीफ दे चुकी हैं। ये इनकी क्रेडिबिलिटी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ऐसे जो महर कानून हैं और सीनियर कानूनदान हैं उनमें इनका नाम भी शुमार होता है। अल्लाह ताला इनको हमेशा जज़ा दे। बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। शमसा कियानी प्रोग्राम में वेलकम टू शो। बताइएगा कि आज यहाँ से शुरू कर लेते हैं कि अदालत ने एक मरतबा फिर इमरान खान साहब से मुलाकातों का सिलसिला बंद करवा दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू सो मच गौहर, आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। कमिंग टू द पॉइंट, मैं यही कहना चाहूँगी कि ये तो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी है, और एज ए सिस्टर शी इज़ वेरी कंसर्न कि उनके जो भाई हैं खान साहब हैं उनकी तबीयत नासाज भी है, और 17 तारीख तक जो इसको होल्ड कर लिया गया है कि आप मुलाकात नहीं कर सकते, ये अगेंस्ट द लॉ है। और मैं नहीं समझती कि इसको रोकने की कोई वजह सामने जो है आनी चाहिए। रीज़न्स नहीं दी हैं जज साहिब ने इसमें अपने ऑर्डर में, लेकिन ये है कि 17 तक जो ऑर्डर है उसको उन्होंने सच कर दिया है। लाइक ऑर्डर यही आया है कि 17 तक मुलाकात नहीं हो सकती। तो लेट्स सी, हमें अदालतों से ही उम्मीद है, हम इन्हीं अदालतों के पास पहले भी जाते रहे हैं और आगे भी जाएंगे, क्योंकि इसके सिवा हमारे पास कोई चारा नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो वैसे मबनी ही इंसाफ के नारे पे इसकी बुनियाद रखी गई है। तो अब सिर्फ इंसाफ की ही बात करेंगे, अदालत की ही बात करेंगे और कानून की ही बात करेंगे। ये चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने मुख्तलिफ जगहों पे आपके ऊपर रिलीफ भी दिया है और कई जगहों पे आपकी ज़मानत भी कैंसिल की है। अब 17 तारीख तक अगर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकती, वजह क्या है? क्या रियासत रोक रही है कि इमरान खान साहब से मुलाकातें बंद करवाई जाएँ? तो फिर अदालतें जो इंसाफ के लिए बैठी हैं, जो दरवाजे खुले होते हैं इंसाफ के, वो 17 तारीख तक मतलब इंसाफ नहीं दे सकती? सर बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि हमेशा देखें जब से ये केसेस चल रहे हैं, साइफ़र केस देख लें, इसके अलावा तोशाखाना केस है, इसके अलावा बड़े हाई प्रोफाइल और केसेस है, अलकादिर ट्रस्ट केस है, उसमें हमेशा ही जब आप लोअर जुडिशरी की तरफ आते हैं तो हमारे जितनी भी इस्तदा होती है मोस्ट ऑफ द टाइम उसको टर्न डाउन कर दिया जाता है। और हाई कोर्ट में भी अब मामलात ऐसे ही हैं, लेकिन वही बात है, आपसे फिर मैं वही कहूँगी कि हम पुरुमीद हैं और हमें उम्मीद अदालतों से ही है। हम इन्हीं के पास जाएंगे, उसी के दरवाजे पे बैठेंगे। बड़ी अच्छी उम्मीद है। शमसा, ये बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीमों से कोई मुतमईन नहीं दिखाई देता। आए दिन हमें सुनने को मिलता है कि यही जो लॉयर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ये इमरान खान को और उनके अहल खाना को आने ही नहीं देते बाहर। मतलब उनका ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर आपके ऊपर डाउट करता है कि ये वो लोग हैं जो इमरान खान को अंदर रखना चाहते हैं। क्या वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉयर टीम जो है या लीगल
एडवाइज़र हैं वो इमरान खान को बाहर आने नहीं दे रहे? नहीं सर, बिल्कुल ऐसा नहीं है, मैं आपसे बिल्कुल एग्री नहीं करूँगी, क्योंकि हम डेली बेसिस पे लॉयर्स जो हैं वो वर्कर्स के साथ कनेक्टेड हैं, और आजकल तो माहौल ही आपको पता है ऐसा चल रहा है कि डेली बेसिस पे हमारे 100 वर्कर्स के साथ और हंड्रेड्स ऑफ वर्कर्स जो हैं हमसे मुलाकात होती है। उनका टोटल कंप्लीट बिलीफ है जो भी लीगल काउंसिल्स हैं इमरान खान सब की, और आप सबके सामने है कि जितने भी कॉम्पिटेंट लॉयर्स हैं उनकी क्रेडिबिलिटी पे किसी किस्म का कोई शक शुबा किया ही नहीं जा सकता। उसकी फ़र्स्ट एग्जांपल मैं यही दूंगी कि 4 मोस्ट प्रोमिनेंट केसेस जो हैं उनमें अदालतों से हमने रिलीफ भी लिया, और उसके बाद जैसे ही रिलीफ मिलने के दिन करीब आते हैं हमारे ऊपर, खान साहब के ऊपर मज़ीद केसेस जो हैं वो बुक उनको कर लिया जाता है डिफरेंट केसेस में। अभी रिसेंट ही आप देख लें कि ये एहतजाज की कॉल के बाद जितने भी पर्चे हुए हैं, आई थिंक जो मेरे नॉलेज में है वो 25 पर्चे हैं इस्लामाबाद के डिफरेंट पुलिस स्टेशंस में जो कि लॉन्च किए गए हैं वर्कर्स के अगेंस्ट, लीडरशिप के अगेंस्ट, जिनमें हर पर्चे में, हर एफआईआर में जो बानी पीटीआई हैं उनका नामजद उनको किया गया है। तो अब इसमें ये कहना कि जो वर्कर्स हैं उनको ट्रस्ट नहीं है, वो खुश नहीं है कि लॉयर्स नहीं आने देते हैं। लॉयर्स एज ए लॉयर, एज ए कानूनदान, तो मैं यही कहूँगी कि हम अदालतों को कानून पढ़ा पढ़ा के थक जाते हैं। हम बास्केट्स भरी हुई बुक्स की लेके जाते हैं, लेकिन एट द एंड फ़ैसला तो अदालत ने ही करना है। फ़ैसला तो हम खुद से लिख नहीं सकते। हम तो इस्तदा कर सकते हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, हम उन्हें बता सकते हैं वाक़यात, हालात, सारा कुछ बताते हैं, लेकिन फ़ैसला तो अल्टीमेटली अदालत की तरफ से ही आना होता है। और जो भी फ़ैसला आता है हम उसको चैलेंज भी करते हैं, समटाइम उसको एक्सेप्ट भी करते हैं, और इंतज़ार भी करते हैं कि आने वाले दिनों में अदालतें अच्छे फ़ैसले देंगी। शमसा कियानी साहबा, आप क्योंकि सुप्रीम कोर्ट को भी देखती हैं, हाई कोर्ट को भी देखती हैं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, इनसे ज़्यादा दहशत गर्दी की अदालतों को देख रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हज़ारों के हिसाब से वर्कर्स को आप अपने पॉकेट से, जो है मैं समझता हूँ, जहाँ तक मेरी आपकी एफर्ट्स होती हैं मैं देख रहा होता हूँ, तो ये सारा सिनेरियो जो है, मुझे एक बड़ा सवाल करते हुए थोड़ा सा शर्म फील हो रहा है कि मैं पूछना बड़ा चाहता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको कुछ इस हवाले से रिफंड भी करती है कुछ चीज़ें? सर ये पार्टी पॉलिसी होती है हमारी, डिफरेंट बीटिक्स होती हैं, लीगल विंग जो है हमारा। अभी लाइक संजानी जलसा जो था या बाकी और लीगल मैटर्स जो होते हैं, प्रॉपर हमारी आफ्टर 10 डेज़, आफ्टर 15 डेज़ लॉयर्स की मीटिंग होती है, उसमें ये हम डिसाइड करते हैं, और लॉयर्स अपने खुद से भी हम कर रहे होते हैं, और पार्टी की तरफ से जो हमारी लीडरशिप है वो भी कुछ ना कुछ अपना हिस्सा डालते हैं। लेकिन कोशिश हमारी यही होती है कि हम कम से कम, स्पेशली जो एफआईआर्स है उनमें जो श्योरिटी बॉन्ड्स जमा करवाने होते हैं, हम अदालतों से इस्तदा करते हैं कि वर्कर्स हैं, पाकिस्तानी हैं, कम से कम इन पे बोझ डाला जाए। और इसमें मैं बड़ी खुशी से ये बताना भी चाहूँगी कि माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के जो जजेस हैं हमारे एटीसी कोर्ट में या नीचे ये जो मैजिस्ट्रेट्स हैं, ये रिलीफ देते हैं हम। ये कम से कम चलका जो है कह लें श्योरिटी बॉन्ड 5,000, 10,000, 15,000 इस तक लेके जाते हैं। वो बहुत ज़्यादा वो भी बोझ नहीं डालते, क्योंकि आपको पता है कि सिस्टम जो सारा फैब्रिक जो है सिस्टम का वो बिल्कुल ही हो चुका मतलब है, ख़राब पाकिस्तान हो चुका तहरीक है। इंसाफ कहीं ना कहीं सपोर्ट जो है फाइनेंशियल तौर पे लीगल टीमों को सपोर्ट करती है। अभी हालात कुछ ऐसे हैं, कह अच्छा, नहीं खान सकते साहब हैं। तो उनकी जो बड़ी नेचर वो बड़ी डिफरेंट है। वो तो आप उनके पास जाएं भी तो चाय भी नहीं पूछते, बिस्किट भी नहीं होते, बल्कि पानी वाली बोतल आम जो होता है वो लेके जाते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकईतन पे करती है आप लोगों को? सर लीडरशिप से मुराद मेरी ये नहीं कि खान साहब डायरेक्टली करते हैं या वो कोई और हमारे ऑफिस होल्डर्स हैं वो करते हैं। लीडरशिप में देखें हमारे अपने सीनियर लॉयर्स भी आ जाते हैं। इसके अलावा और बहुत सारे फंड्स जो हैं लोग जनरेट कर देते हैं, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, लोग इसको पसंद करते हैं। तो आई डोंट थिंक सो कि ये इस तरह का कोई अच्छा, इशू होता है। ठीक है, अब पॉइंट आ गया। शमसा कियानी साहबा, ये बताइएगा कि इमरान खान साहब के ऊपर एक नया मुकदमा जो 302 का बनाया जा रहा है और उसमें गालबन उनको नामजद किया जा रहा है, और एक पुलिस अफसर की जो हलाकत है उसके बाद ये मुकदमा सामने आ रहा है, तो इमरान खान साहब तो जेल में बैठे हैं, तो 302 का मुकदमा कैसे हो सकता है? सर इसमें बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि एक शख्स जो जेल में बैठा हुआ है और वो कैसे इंस्टिगेट कर सकता है, वो कैसे बेटमिट का सेक्शन जो है वो उन पे लगाया जा सकता है कि उन्होंने मुआवनत की। तो ये अनफॉर्चुनेट है। लेकिन देखिए कि डिफरेंट वीडियोस फिर उसके बाद जब ये एफआईआर लॉन्च होती है तो डिफरेंट किस्म की वीडियोस जो हैं वो सर्कुलेट हो रही हैं सोशल मीडिया पे, जिनमें वो जो एहलकार जो जिनकी शहादत हुई है
ان کے جو بیٹے ہیں انہوں نے اس چیز کو ڈسکلوز کیا ہے کہ ان کے والد صاحب کی ڈیتھ جو وہ بلڈ پریشر ہائی ہونے کی وجہ سے ہوئی ہے. ان کے کوئی ایویڈنس نہیں ہے اس چیز کا کہ ان کے جسم پہ کوئی تشدد کے نشانات ہوں, کچھ اس قسم کے معاملات ہوں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ 302 میں انہوں نے نامزد تو کر دیا ہے, لیکن انشاءاللہ ول گیٹ ریلیف فرام دا کورٹس. شمسہ کیانی صاحبہ یہ بتائیے گا کہ سپریم کورٹ میں ایک بڑی تعیناتی ہونے لگی ہے جس کے لیے پچھلے 2 مہینوں سے بڑے ابہام چھوڑے جا رہے تھے. اب حکومتی رہنماؤں کی جانب سے یہ بھی سٹیٹمنٹس آ چکے ہیں کہ 26 اکتوبر کو سید منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ پاکستان سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس بننے جا رہے ہیں. اور کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عدالتی نظام کے لیے ایک اچھا شگون ہوگا؟ جی گوہر, بالکل انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا, کیونکہ منصور علی شاہ صاحب کے جو پروفائل ہے لائرز ان کو بہت پسند کرتے ہیں. وہ ہمیشہ قانون کی بات کرتے ہیں, سپرمیسی آف کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے ہیں. موجودہ چیف جسٹس صاحب بھی ماشاءاللہ ہمارے لیے رسپیکٹیبل ہیں ایز اے چیف آف آر پروفیشن, ان کی ہم عزت کرتے ہیں. لیکن معاملات آپ کہہ سکتے ہیں سر منصور علی شاہ صاحب ماشاءاللہ بڑا اچھا پروفائل ہے ان کا. لاہور ہائی کورٹ میں انہوں نے بڑا اچھا زبردست سرو کیا ہے ایز اے جسٹس ہائی کورٹ. اور جب آئیں گے چیف جسٹس آف پاکستان کے طور پہ آئیں گے تو وکلا کمیونٹی انشاءاللہ اپریشیٹ کرے گی. اور ابھی بھی جب بھی ہم لوگ بیٹھتے ہیں اپنی گیدرنگز میں تو ان کے لیے اچھے ہی الفاظ ہم یوز کرتے ہیں, اور ہمیں امید ہے کہ وہ پاکستان کے لیے بھی ایک اچھے چیف جسٹس ثابت ہوں گے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ آئینی عدالت جو اس وقت ترامیم کے حوالے سے کی جا رہی ہے اور پیپلز پارٹی اس میں بڑی سرگرم نظر آتی ہے, آئینی عدالت جو ہے اس کا جو وجود ہے وہ کیوں بنایا جا رہا ہے؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ فیل ہو چکی ہے؟ سر اس میں بھی دیکھیں جو آئینی ترامیم لانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ مسودہ تو ابھی تک آئی تھنک کمپلیٹلی سامنے نہیں آیا, اور پارٹیز کے بیچ میں یہی ڈیسائیڈ ہوا ہے. ڈرافٹنگ ہو گئی ہے, لوگوں کے پاس پہنچ گئے ہیں. سر ڈرافٹ سب نے ڈفرینٹ دیے ہیں, جماعت اسلامی نے ڈفرینٹ اپنا ایک کچھ انہوں نے گزارشات اپنی لکھی ہیں, اس کے علاوہ پیپلز پارٹی نے تیار کیا ہے. آئینی عدالت جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر ایفیکٹ ہوگا سر اگر ایسا بن بھی جاتی ہے تو؟ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا, کیونکہ سپریم کورٹ کے اوپر آئینی عدالت جو ہے وہ قائم نہیں ہو سکتی. ہاں انڈر دا سپرویژن آف سپریم کورٹ آئینی عدالت کا اگر قیام کیا جائے, اور اس میں اگر 5 ججز کو اسی کورٹ میں اس کا مطلب ہے کہ جو آئینی عدالت ہے اگر وہ بن جاتی ہے تو جو حکومت ہے یا اس وقت یعنی ترامیم والے جو پاس کروانا چاہتے ہیں وہ تو دوسرے لفظوں میں جو سپریم کورٹ کا کنڈکٹ ہے وہ صرف اور صرف چور سپاہی اور ڈکیتوں کے حوالے سے اور بس جو چیزیں ہیں وہی کیسز سننے کے لیے مضموم ہو جائے گی, اور آئینی عدالت صرف آئینی تقاضوں کو دیکھے گی. نہیں سر ایسا بالکل بھی نہیں ہے, اور میں بالکل یہ نہیں کہنا چاہتی کہ آئینی عدالت کے قیام کے حق میں ہے پاکستان تحریک انصاف, ہم بالکل اس کے حق میں نہیں ہیں. لیکن آج مولانا صاحب نے اپنے کچھ گزارشات دی, انہوں نے اپنا ایک مسودہ دیا جس میں انہوں نے کہا کہ آئینی عدالت کا اگر قیام ہو جاتا ہے تو پھر یہ کہ اس میں جو ججز کا بینچ بنایا جائے گا وہ موسٹ سینئر ججز ہوں گے, اس میں وہ ایگزیکٹو کے پاس پاورز نہیں ہوں گی کہ وہ پک اینڈ چوز کریں گے اور اپنی پسند کے ججز لگائیں گے. موسٹ سینئر ججز جو ہوں گے ان کو ایز اے بینچ یہ, لیکن یہ مولانا صاحب کی ایک گزارش ہے, ان کی ہے. لیکن ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے اسی کے اندر جو ہے جیسے ابھی بینچ تشکیل دیے جاتے ہیں تو آئینی کیسز ایک سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, باقی کیسز ریگولر بیسس پہ چل رہے ہوتے ہیں, اور ہمیشہ سے ایسا ہی ہے. کوئی اس میں ایسی کوئی دقت کی بات تو ہے نہیں ہے. اچھا یہ جو ابھی پاکستان تحریک انصاف نے 18 کو دوبارہ کال دے رکھی ہے اسلام آباد ڈی چوک پہنچنے کی, اس سے پہلے کتنے کے لوگ گرفتار ہو چکے ہیں, اور جو گرفتار ہوئے ہیں ریاست تو ان کو افغانی باشندے قرار دے چکی ہے؟ سر میرے پاس ابھی کیونکہ ہماری پراپر لیگل ٹیم ہے ILF کی اسلام آباد میں, پنڈی میں اور لاہور میں, ہمارے پاس جو ابھی فگر آ رہا ہے وہ آلموسٹ 1250 بندے ہیں. 1250 بندے جو ان کے نامزد کیا گیا گرفتار ہیں سر جی ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے, اور 25 کے قریب FIRs ہیں جس میں سے آلموسٹ 100 کی بیلز ہو چکی ہیں جو ریمانڈ پہ گئے اور پھر آئے, پھر ان کو ریمانڈ پہ بھیجا گیا, فزیکل کسٹڈی ان کی پولیس کو دی گئی. ریکوریز نہیں ہوئی اس طرح, کیونکہ پروسیکیوشن نے ہمیشہ کلیم تو کیا کہ جی یہ ریکوریز ہیں, لیکن وہ منظر عام پہ نہیں آئی, صفحہ مثل پہ نہیں آئی. اور اس کے علاوہ سے یہ ہے کہ جو مسنگ پرسنز ہیں جن کے ویئر اباؤٹس بالکل ابھی ہمارے پاس فگرز میں نہیں آ رہے ہیں, پتہ نہیں ہے, فیملیز ان کی کانٹیکٹ کرتی ہیں لیکن کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے کہ وہ کس تھانے میں ہے, کہاں پہ اور کس حال میں ہیں. اچھا جو افغانی باشندے پکڑے ہیں ریاست نے, ان کا بھی آپ لوگ ان کو بھی لیگل جو ہے وہ سروسز دے رہے ہیں؟
سر ایسا کچھ بھی نہیں ہے. افغانی باشندے بالکل کوئی ایک پرسن بھی ان ایف آئی آرز میں نامزد نہیں ہے. اچھا، یہ بڑا انکشاف آپ کر رہی ہیں کہ جو ریاست بار بار میڈیا کے اوپر آ کے کہہ رہے تھے کہ جی ہم نے اتنے افغانی پکڑے ہیں، اور ان کی کچھ سٹیٹمنٹس بھی آ رہی تھی، ویڈیو سٹیٹمنٹس بھی آئیں، اور ایف آئی آر میں ریاست نے ان کو افغانی باشندے قرار نہیں دیا. نہیں سر، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، ریکارڈ پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. کیونکہ لیکن یہ ہے کہ ہر ایف آئی آر میں ڈفرینٹ سٹوریز ہیں، اور اگر 40 بندہ نامزد ہے نا اس میں ایک پرچے میں، تو ہر بندے کی ڈفرینٹ سٹوری ہے. کوئی کسی نے یہ بتایا کہ میں اے ٹی ایم سے پیسے لے رہی تھی تو مجھے وہاں سے پکڑ لیا گیا. کسی نے کہا کہ میں یونیورسٹی میں تھا تو وہاں سے مجھے اٹھا لیا گیا. تو لیٹس سی، ہم نے بیلز وغیرہ لگائی ہوئی ہیں کورٹس میں، ہم ڈیلی بیسس پہ وہیں پہ ہوتے ہیں. اچھا، صبح 8:30 انسداد سے. دہشت گردی کی عدالت میں آپ علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ جو ہے عمران خان کی جو بہنیں ہیں ان کی بھی لیگل ایڈوائزر کے طور پہ آپ کی ٹیم کے ساتھ ہوتی ہیں. یہ علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ نے کیا جرم کر دیا ہے؟ سر ان کا کیا جرم ہو سکتا ہے؟ کوئی جرم نہیں ہے. جو رائٹ ٹو اسپیچ ہے وہ تو دیکھیے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نے آپ کو دیا ہے، اور وہ انشور گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو انشور کرے، وہ سٹیزنس کو وہ پرووائڈ کرے. لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے، اور سیکشن 144 کی وائلیشن جیسے لگا دی گئی کہ سیکشن 144 کی وائلیشن ہو رہی تھی. وہ دونوں سسٹرز تو روڈ پہ کھڑی ہوئی تھیں، اور آپ ہی کے آئی تھنک کوئی جرنلسٹ تھے جو ان کا انٹرویو کر رہے تھے، اور اسی دوران جو ہے وہ پولیس آتی ہے اور ان کو گرفتار کر کے لے جاتی ہے. تو یہ تو سب ریکارڈ کی چیزیں ہیں، ایویڈنس کے طور پہ ہر چیز موجود ہے. تو ان کا بار بار ریمانڈ دینا یہ بالکل سمجھ سے بالاتر ہے کہ ان کا فزیکل ریمانڈ بار بار اب کیوں کل دیا جا پھر رہا ہے. جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں 8 دنوں کا ریمانڈ جو ہے وہ پراسیکیوٹر ٹیم حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکی ہے، اور کل پھر انسداد دہشت گردی کی عدالت میں علیمہ خان صاحبہ اور عظمیٰ خان صاحبہ کو جو ہے دوبارہ پیش کیا جائے گا. تو کتنے دنوں تک ریاست جو ہے یہ پراسیکیوٹر ٹیم ہے وہ قانونی طور پر کتنے دنوں تک ریمانڈ دے سکتی ہے؟ سر ریمانڈ تو 15 ڈیز کا جو ہے وہ الاؤ کیا جاتا ہے کورٹ کی طرف سے، لیکن 2 دن کا ہر 2 دن بعد ایکسٹینڈ کر دیا جاتا ہے فردر 2 ڈیز مور. دیکھتے ہیں اب کل بھی ہماری انشاءاللہ عدالت سے یہی صدا ہوگی کہ ان کو یا تو اس مقدمے سے ڈسچارج کیا جائے، یا یہ کہ ان کو جوڈیشل کیا جائے تاکہ ہم بیلز اپلائی کریں اور وہ واپس آ سکے اپنی نارمل لائف میں. لیٹس سی، ہوپ فار دا بیسٹ. علیمہ خان صاحبہ نے جو اس دن جج ابوالاسناد ذوالقرنین صاحب کے سامنے جو گزارشات کی، اور جج ابوالاسناد صاحب نے جو آپ لوگوں کو لیکچر دیا، آپ بھی وہاں پہ موجود تھیں. علیمہ خان صاحبہ نے بڑے انکشافات نہیں کیے کہ مجھے 4 گھنٹے تک جو ہے وومن تھانے میں جگایا جاتا ہے، بٹھایا جاتا ہے، اور مینٹلی طور پہ ٹارچر کیا جاتا ہے. کیا وجہ ہے کہ یہ سب کچھ علیمہ خان سے کیا منوانا چاہتے ہیں؟ سر ایکچولی میں اس ٹائم کورٹ میں موجود نہیں تھی جب یہ سارا کچھ چلتا، کیونکہ کنجسٹڈ ہوئی تھی کورٹ، اور وہ اے سیز بھی جج صاحب نے بند کروا دیے تھے، پنکھے بھی بند تھے. تو میں اس ٹائم پہ تھوڑی دیر کے لیے باہر آئی تھی پانی وغیرہ لینے کے لیے. آئی واز ناٹ اوور دیئر. تو مجھے بعد میں کولیگ سے بھی بات نہیں ہوئی، لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ ثابت ہو جائے گا کہ کوئی گناہ نہیں تھا ان کا، کچھ بھی نہیں تھا. وہ صرف پاکستان کے لیے کھڑی ہوئی ہیں، انصاف کے لیے کھڑی آخری ہوئی سوال ہیں. کرنا چاہتا ہوں. شمسہ کیانی صاحبہ خان صاحب کے ساتھ کھڑی ہیں، کوئی پریشر آئے گیا تو ہٹ تو نہیں جائیں گی؟ پھر لیگل ٹیمیں پیچھے بھی ہٹ جاتی ہوتی ہیں. نہیں سر، انشاءاللہ ہم ساتھ ہیں، اور ہم حق پہ ہیں، قانون کے ساتھ ہیں، انصاف کے ساتھ ہیں، کانسٹیٹیوشن کے ساتھ ہیں. بہت اچھی بات کی ہے کہ عدالتوں کی آزادی، قانون کی پاسداری اور ملک میں رول آف لا کے اگر لیگل ٹیمیں سٹینڈ کرتی ہیں تو ریاست میں ہمیشہ یاد رکھنا کہ ملکوں کی تاریخ ہے، جس ملک کی آزاد عدلیہ ہو، جس کی آزاد کانسٹیٹیوشنز ہوں، وہی ترقی کیا کرتے ہیں. اور آج کے بعد یہ جو پروگرام آج ہم نے یہ سٹارٹ اپ لیا ہے، انشاءاللہ ویک میں ہمارے ساتھ شمسہ کیانی ہمارے ساتھ آج وعدہ کر کے جا رہی ہیں کہ ہم بیسیکلی جو لیگل پوائنٹس ہیں ان کے اوپر بات کریں گے، اور ساتھ ساتھ تھوڑا تھوڑا ہم پاکستان تحریک انصاف کے کیسز کو ڈسکس کیا کریں گے. تو شمسہ کیانی آج ہمارے ساتھ وعدہ کر کے جا رہی ہیں کہ ہم ویک میں ایک پروگرام آپ کے ساتھ کنڈکٹ کیا کریں گے. جی سر، انشاءاللہ شور تھینک یو. اسکیجول ہم پہلے بنا لیا کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ پروگرام بھی کر لیں گے. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ. Thank you آج کے so پروگرام much. کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اور آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی زیادہ خوشیاں دے کے آگے خوشیاں تقسیم کریں.